अपने सगे भाई पर इल्ज़ाम लगाया कि उसके सगे भाई इफ्तिखार ने उसकी दो बेटियों को यानी अपनी सगी भांजियों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इंफॉर्मेशन। पाकिस्तान पीनल कोड में 376 एक ऐसा ऑफेंस है जो कि ज़नाबिल जबर के ज़ुमरे में फ़ाल करता है। जब किसी खातून को उसकी रज़ा और मर्ज़ी के बगैर जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जाए तो 376 का जुर्म फ़ाल कर जाता है। अगर एक से ज़ायद अशख़ास किसी खातून के साथ जिनसी ज़्यादती करें तो फिर वो 376(2) में फ़ाल कर जाएगा, जिसे हम गैंग रेप कहते हैं। सज़ा सज़ाए मौत है और उम्र कैद भी हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है। पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी में पश्तो की मारूफ गुलकारा नाजिया इकबाल ने गुज़श्ता साल थाना रावलपिंडी थाना रबात में एक एप्लीकेशन दी, जिसमें उन्होंने अपने सगे भाई पर इल्ज़ाम लगाया कि उसके सगे भाई इफ्तिखार ने उसकी दो बेटियों को यानी अपनी सगी भांजियों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया। अलमान अलफीज़, मुक़द्दस रिश्ते जब ऐसे पलीद हो जाते हैं, रिश्तों का एतमाद भी खो बैठते हैं। जब उस खातून ने थाना रबात पर दरख्वास्त गुजारी, दरख्वास्त गुजारने के बाद क्या हुआ तफसील जानिए, लेकिन उससे पहले इस्तदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर लीगल इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानब। पाकिस्तान के सूबा पंजाब की एक अदालत ने पश्तो की मुमताज़ गुलकारा नाजिया इकबाल की कमसन बेटियों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने के जुर्म में उनके सगे भाई को सज़ाए मौत और 6 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा का हुक्म सुनाया है। रावलपिंडी के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ताहिर असलम ने जुर्म साबित होने पर मुल्ज़िम इफ्तिखार अली को सज़ाए मौत और जुर्माने की सज़ा का हुक्म सुनाया। मुल्ज़िम इफ्तिखार अली नामवर पश्तो गुलकारा नाजिया इकबाल के हकीकी भाई हैं। गुज़श्ता बरस नाजिया इकबाल की तरफ से रबात पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें उनके भाई पर इल्ज़ाम लगाया गया कि वो उनकी दो कमसन बच्चियों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाता रहा है। दरियासना गुलकारा नाजिया इकबाल ने रावलपिंडी में अदालत के सामने से जारी करदा एक पैगाम में कहा कि आज वो सुरखरू हो गई हैं। उन्हें अदालत की तरफ से इंसाफ मिला, जिसके तहत उनके भाई को मौत और जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है। ताहम उन्होंने कहा कि उन्हें जुर्माने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए ज़रूरी ये चीज़ थी कि उनकी बच्चियों को इंसाफ मिल गया है और वो इसी पर अल्लाह की शुक्रगुजार है। उन्होंने वीडियो पैगाम में रोते हुए ये भी कहा था कि वो आज उन लोगों को मुबारकबाद पेश करना चाहती हैं जो उनकी बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती पर खफा और रंजीदा थे। काबिल ज़िक्र अमर यह है कि गुलकारा नाजिया इकबाल गुज़श्ता कई सालों से अपने 6 बच्चों के हमरा रावलपिंडी में मुकीम है। गुज़श्ता साल पश्तो गुलकारा ने थाना रबात में अपने भाई इफ्तिखार के ख़िलाफ़ एक FIR दर्ज करवाई थी, जिसमें उनकी 2 कमसन बेटियों के साथ जिनसी ज़्यादती का इल्ज़ाम लगाया गया था। पुलिस ने बाद में मुल्ज़िम को गिरफ़्तार कर लिया था, जबकि मेडिकल रिपोर्ट्स में भी बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती की तस्दीक हुई थी। मुतल्लिका थाने में दर्ज करवाई जाने वाली FIR में नाजिया इकबाल ने कहा कि बेटियां मुझसे अक्सर शिकायत करती थी कि मामू हमारे साथ ज़्यादती करता है
مجھے بچیوں کی باتوں پر یقین نہیں ہوا۔ بروز ہفتہ بوقت 8 بجے میں بچوں کا ناشتہ بنانے اٹھی تو ساتھ والے کمرے سے میری چھوٹی بیٹی کی رونے کی آواز آئی۔ نازیہ کے مطابق انہوں نے کمرے میں جا کر دیکھا تو ان کا بھائی ان کی بیٹی کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا رہا تھا، جبکہ ان کی بڑی بیٹی کے مطابق ماموں ہمیں اپنے موبائل پر بچوں کو ذبح کرنے کی ویڈیو دکھاتا تھا اور کہتا تھا کہ اگر کسی کو بتایا تو جان سے مار دوں گا۔ اس واقعے کے بعد نازیہ اور ان کی بچیاں شدید صدمے کی کیفیت میں مبتلا ہو گئی تھیں۔ نازیہ کے شوہر جاوید فضا کے مطابق وہ 15 دن قبل ہی انگلینڈ سے پاکستان لوٹے ہیں اور گزشتہ 2 سال سے نازیہ کا 19 سالہ بھائی افتخار اپنی بہن کے ساتھ رہ رہا تھا۔ تھانہ روات کے ایس ایچ او نے بتایا کہ ملزم افتخار علی کو حراست میں لے لیا گیا تھا اور ابتدائی رپورٹوں کے مطابق بچیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی تصدیق ہوئی ہے۔ بچوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والے غیر سرکاری ادارے سائل کے اعداد و شمار کے مطابق ملک میں ہر روز 9 سے زیادہ بچے جنسی تشدد کا شکار ہوتے ہیں۔ 60% کیسز میں بچے کو ہراساں کرنے والے قریبی لوگ یا خاندان کے افراد ہوتے ہیں۔ اس رپورٹ کو 91 اخبارات کی رپورٹس کو مانیٹر کرنے کے بعد مرتب کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سال 2017 میں بچوں کے اغوا کے 1039 واقعات سامنے آئے، جبکہ لڑکیوں کے ساتھ ریپ کے 467 واقعات، لڑکوں کے ساتھ ریپ کے 366 واقعات، زیادتی کی کوشش کے 206 واقعات، لڑکوں کے ساتھ اجتماعی ریپ کے 180 واقعات اور لڑکیوں کے ساتھ اجتماعی ریپ کے 158 واقعات رپورٹ ہوئے ہیں۔ تو رپورٹ میں جو اہم بات کہی گئی ہے وہ یہ کہی گئی ہے کہ بچوں کو جو جنسی تشدد کا شکار ہوتے ہیں وہ اپنے ہی خاندان کے لوگ کرتے ہیں، جن میں قریبی عزیز شامل ہوتے ہیں۔ تو یہ رپورٹ یا یہ ویڈیو بنانے کا بنیادی مقصد اس بات سے آپ کو آگاہی دینا تھا کہ آپ اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ کہیں آپ کے قریبی عزیز، بہت قریبی عزیز آپ کے بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی تو نہیں کر رہے۔ جب آپ نظر رکھیں گے تو آپ اپنے بچوں کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کی توجہ اس طرف مبذول کرانا مقصود ہے کہ آپ بچوں پر کڑی نظر رکھیں۔ اگر آپ اپنے بچوں کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھیں۔ اگر آپ نے اپنے بچوں پر کڑی نظر نہ رکھی تو آپ کے بچوں کے ساتھ بھی یہ حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ قبل اس کے خدا نخواستہ آپ کے کسی بچے کے ساتھ اس طرح کا واقعہ رونما ہو تو خدا را آپ آج ہی سنبھل جائیے اور اپنے بچوں کو اپنا دوست بنا لیجئے، اپنے بچوں کے ساتھ اٹھیے، اپنے بچوں کے ساتھ کھیلیے، اپنے بچوں کے ساتھ تعلقات ڈیولپ کیجیے، اپنے بچوں کو کہیں اور جانے مت دیجیے اور قریبی سے قریبی عزیز پر بھی اعتماد نہ کیجیے، کیونکہ آج کل حالات وہ نہیں ہیں کہ جس کی بنیاد پہ اس اعتماد کو برقرار رکھتے ہوئے اس طرح کی سچویشن کا خدا نخواستہ سامنا کرنا پڑے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنے گی، یہ ویڈیو آپ کو الارم بھی کرے گی، آپ کو اویئر بھی کرے گی، آپ کو جگائے گی بھی، اور دوسروں کو جگانے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ اگر آپ اس بات سے متفق ہیں کہ ایسی آگاہی مہم کو تیز تر کیا جائے